थोड़ी ही देर में नौशीन थक कर जमीन पर बैठ गई। रक्स करते करते उसके पांव थक चुके थे। वो इन सब चीजों की आदी ना थी। इतने भारी घुंघरू और गैर मर्दों की मौजूदगी ने उसकी जान हलकान कर दी थी। आंखों से बहते आंसू अब भी खुश्क नहीं हुए थे। रक्स खत्म होती अस्मा बाई तालियां बजाते हुए नौशीन के करीब गई थी। उसने नौशीन का घूंघट उठाकर उसके चेहरे पर डाल दिया था और जोहरा को आवाज लगाकर नौशीन को कमरे में पहुंचाने का इशारा कर दिया था। जोहरा नौशीन को उठाकर कमरे में ले गई। नौशीन बेबसी के आलम में जोहरा के साथ चलती चली गई। अस्मा बाई कहने लगी, अब मेहरून निसा का रक्स शुरू होता है। उसने मेहरून निसा की जानिब देखा, जिसके चेहरे पर सख्त बरहमी के तासुरात थे। उसका बस चलता तो वो इस पूरे कोठे को आग लगा देती। उसे ये समझने में वक्त नहीं लगा कि उसके साथ कैसा खेल खेला गया है, मगर अस्मा बाई के हुक्म पर वो बीच हॉल में आकर खड़ी हुई। उसे यकीन था कि उसका जादू बहुत गहरा है, जो नवाब शौकत अली कोई इतनी आसानी से उसके हाथों से जाने नहीं देगा। लेकिन इससे पहले कि उसका रक्स शुरू होता, नवाब शौकत अली खड़ा हो गया। कोठे का असूल है अस्मा बाई कि पहले जो तवाइफ रक्स करती है सौदा उसी का होता है। मुझे दूसरा रक्स देखने में कोई दिलचस्पी नहीं। उस महाजबीन की कीमत बताओ। नवाब शौकत अली के लफ्जों पर मेहरुन निस्सा के दिल पर बिजली गिरी थी। वो एकदम ही तड़प कर नवाब शौकत अली को देखने लगी। ये क्या कह रहे हैं नवाब साहब आप? उस लड़की की बोली लगाएंगे आप? आप मेरे हैं, किसी और के पास जाने का सोच भी कैसे सकते हैं? मेहरुन निस्सा अपनी जगह छोड़कर नवाब शौकत अली के चरणों में जा बैठी। नवाब शौकत अली ने झटके से उसे पीछे किया था। ये कोठा है मेहरू, यहाँ गाहक अपनी मर्जी से अपनी पसंदीदा चीज का इंतखाब करते हैं। मैंने तुम्हें छोड़ा नहीं है, लेकिन फिलहाल मैं उस महाजबीन के साथ वक्त गुजारना चाहता हूँ। वैसे भी अब तुम्हारी उम्र हो रही है। नवाब शौकत अली का अंदाज बहुत ही रोबदार था। आप तो मुझसे मोहब्बत के दावेदार थे नवाब साहब। मैंने आपके सिवा कभी किसी और पर मोहब्बत की नजर भी नहीं डाली, तो फिर आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? मेहरुन निसा को यकीन ही नहीं आया था कि कल की आई बच्ची ने उसकी जगह ले ली है। नवाब शौकत अली का कहकहा पूरी तरह बुलंद हुआ था। कितने मर्दों के साथ तुम रात बिता चुकी हो मेहरुन निसा, तुम्हें तो अपने बिस्तर की सिलवटें तक याद ना होंगी। रही बात हमारी, तो हम जैसे नवाबों को 1000 बार मोहब्बत होती है मेहरुन निसा, और बहुत आसानी से हम अपनी मोहब्बत को खरीद भी सकते हैं। जब दिल चाहेगा तुम्हारी बोली भी लगा देंगे। इससे पहले कि मेहरू कुछ कहती, अस्मा बाई ने गुस्से से उसे देखा और कहा, मेहरू, तुम रक्स शुरू करो। हम यहाँ हिसाब किताब और सौदेबाजी कर लेंगे, बाद में तुमसे बात करते हैं। हमारे यहाँ ग्राहकों को ना नहीं किया जाता। नवाब साहब को अगर नौशी में दिलचस्पी है तो तुम्हें इस बात को कबूल करना होगा। मेहरुन्निसा को सख्ती से कहते वो नवाब शौकत अली को मुस्कुराते हुए देखने लगी। हिसाब किताब और बोली की जरूरत नहीं, जितनी रकम आप कहेंगी आपको मिल जाएगी। आप सिर्फ कमरा बताएं। जोहरा, इन्हें नौशी के कमरे तक ले जाओ और इस बात को यकीनी बनाओ कि नवाब साहब को कोई तकलीफ ना हो। आज की रात नवाब साहब की इस कोठे में एक यादगार रात होनी चाहिए। जानबूझकर ऊंची आवाज में कहते हुए अस्मा बाई ने मेहरुन्निसा की तरफ देखा था, जिसकी आंखों से आंसू बह रहे थे और वो बस खाली खाली निगाहों से नवाब साहब को सीढ़ियां चढ़ते हुए देख रही थी। उसे यकीन ही नहीं आया था कि जिस नवाब शौकत अली की मोहब्बत पर वो सारे जहान से टक्कर लिया करती थी, वो एक पल में ही किसी और की जानिब मतवज्जा हो गया था। नवाब शौकत अली उसकी नजरों से ओझल हुआ तो अस्मा बाई ने मेहरुन्निसा को इशारे से रक्स शुरू करने का कह दिया। अपने आंसुओं को पोंछती वो बहुत तेजी से अपने पैरों को थिरकाने लगी। दिल की दुनिया पूरी तरह लुट चुकी थी। उसे किसी चीज का होश नहीं रहा था। वो दीवानों की तरह नाच रही थी। सब उसके रक्स को सराह रहे थे, लेकिन वो अपने दिल की दुनिया उजड़ने का मातम मना रही थी। अस्मा बाई के चेहरे पर एक गहरी मुस्कुराहट थी। गांव तकिए से टेक लगाए, पान की गलोरी मुंह में डालते, वो गौर से मेहरुन्निसा को देख रही थी। उसके दिल में जलती आग से वो अच्छी तरह वाकिफ थी, लेकिन उसने खुद ही तो अस्मा बाई को मजबूर किया था कि वो उससे नवाब शौकत अली की मोहब्बत का घुमंड छीन ले। अस्मा बाई कोई कल की आई हुई औरत थोड़ी थी जो मेहरुन्निसा जैसी औरत को सीधा ना कर पाती। फराज जो पांव दबाते अस्मा बाई के कदमों में बैठा था, आहिस्तगी से कहने लगा, इसे क्या हो गया अस्मा बाई? लगता है ये तो दीवानी हो गई। इस तरह का नाच तो इसने आज तक नहीं किया।
فراز جس کی مخلوط جنس تھی وہ اسما بائی کا بہت وفادار ملازم تھا۔ بس فراز جب جوانی کا نشہ دماغ پہ چڑھ جاتا ہے نا تو روگ بنتا ہے۔ اس نے جان بوجھ کے یہ روگ لیا ہے۔ اب ساری زندگی اسے ایسے ہی دیوانوں کی طرح ناچنا پڑے گا۔ اسما بائی زور سے ہنسی تھی۔ فراز ناسمجھی سے اسما بائی کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ کچھ ہی دیر میں زہرا تیزی سے اسما بائی کے پاس آئی اور کان میں کچھ کہا، جسے سن کر اسما بائی نے تیزی سے قدم اٹھائے اور اوپری منزل پر پہنچ گئی، جہاں ایک نیا تماشا کھڑا تھا۔ نوشین نے کمرے کا دروازہ اندر سے بند کر لیا تھا اور نواب شوکت علی دروازے پر کھڑا دروازہ کھلنے کا منتظر تھا۔ اس کے چہرے پر گہری مسکراہٹ تھی۔ اسما بائی نے فوراً ہی شرمندگی سے معذرت کی۔ بچی ہے نا نواب صاحب، گھبرا گئی ہے۔ نواب شوکت علی زور سے ہنسا، کہنے لگا بس ایک بار دروازہ کھل جائے تو پھر بچی نہیں رہے گی۔ اسما بائی نواب شوکت علی کے لفظوں کا مفہوم سمجھتے ہوئے زور زور سے دروازہ پیٹنے لگی۔ کھول دے نوشی دروازہ، اگر میں توڑ کے اندر آئی تو اچھا نہیں ہوگا۔ وہ اپنے انداز میں اسے دھمکانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن ان کی دھمکیوں پر بھی جب بات نہ بنی تو نواب شوکت علی نے اشارے سے انہیں پیچھے ہٹنے کا حکم دیا۔ وہ 2 قدم پیچھے ہٹی تو نواب شوکت علی نے آہستگی سے دروازہ بجایا۔ نوشی، دروازہ کھولو، میں تمہیں تمہارے گھر لے کر جاؤں گا۔ تمہارے ابا سے میری بات ہو گئی ہے، وہ خود تمہیں لینے آ رہے ہیں۔ نواب شوکت علی کی اس بات پر نوشی نے جھٹ سے کنڈی کھول دی۔ نواب شوکت علی نے مسکرا کر اسما بائی کو واپس جانے کا اشارہ کیا۔ اسما بائی کے چہرے پر بھی مسکراہٹ بکھر گئی۔ نواب صاحب نے اندر جاتے ہی کنڈی لگا لی تھی۔ نوشی کے چیخنے چلانے کی آوازیں باہر تک آ رہی تھیں۔ اسما بائی نے فراز کو حکم دیا کہ بہت تیز آواز میں گانے چلا دو، اور پھر خود سیڑھیاں اتر کر واپس نیچے اپنے تخت پر آ بیٹھی، جہاں مہر النساء دیوانوں کی طرح ناچتے ہوئے ایک گاہک کے قدموں میں گر کر ڈھیر ہو گئی تھی۔ گاہک مہر النساء کی خوبصورتی کو اپنی نظروں میں اتار رہا تھا۔ مہرو کی بولی شروع کی جاتی ہے۔ اسما بائی کی آواز پر مہرو نے چونک کر سر اٹھایا تھا اور انکار میں سر ہلایا تھا۔ یہ پل اس کے ٹوٹ کے بکھرنے کا تھا، جو کسی اور گاہک کے ساتھ اسے خوش کرنے میں نہیں گزارنا چاہتی تھی، مگر اس کی نظروں کا مفہوم سمجھتے ہوئے بھی اسما بائی نے وہاں بیٹھے رئیس زادوں کی طرف نظر دوڑائی۔ تھوڑی ہی دیر میں ایک گاہک نے سب سے زیادہ مہر النساء کی قیمت لگائی۔ اسما بائی نے اسے حکم دیا کہ وہ اس گاہک کے ساتھ اپنے کمرے میں چلی جائے۔ مہر النساء نے انکار کرنا چاہا، لیکن اسما بائی کے آگے کہاں کسی کی چلنی تھی۔ کچھ ہی دیر میں وہ مجبوری کی حالت میں اس گاہک کا ہاتھ تھامے اپنے کمرے کی جانب بڑھ رہی تھی، مردہ دل کے ساتھ۔ اس کا ہر ایک ایک قدم اس کی اپنی ہی ذات کو کچل رہا تھا۔ واہ اسما بائی، آپ نے تو اس کے سارے کس بل نکال دیے۔ زہرا زور سے ہنسی تھی۔ ہاں، یہ کرنا ضروری تھا زہرا، ورنہ کل کو اس جیسی اور ناگنیں پیدا ہو جاتی جنہیں میں نے اپنی آستین میں بڑا کیا تھا۔ وہ مجھے ہی ڈسنے پر آ جائیں تو مجھے انتظام کرنا بھی خوب آتا ہے۔ اسما بائی گہری سوچوں میں ڈوبی وہی تکیے پر پیر پسار کر لیٹ گئی۔ آپ کو کیا لگتا ہے اسما بائی، کیا یہ نواب اس نئی نویلی کلی کو قابو کر لے گا؟ زہرا وہیں اسما بائی کے پاؤں دباتے ہوئے ٹک گئی تھی۔ ہاں ہاں، کیوں نہیں، محبت سے نہ سہی مار کے سہی، منہ مانگی قیمت دے رہا ہے تو پھر فائدہ کیوں نہیں اٹھائے گا؟ اسما بائی اپنے ہی انداز میں ہنسی تھی اور آنکھیں بند کر کے کسی اور ہی دنیا میں گم ہو گئی تھی۔ چھوڑو، مجھے جانے دو، مجھے میری ماں کے پاس جانا ہے۔ ماضی کی آوازیں اسما بائی کے کانوں میں گردش کر رہی تھیں۔ میری ماں بیمار ہے، مجھے گھر جانا ہے۔ روتے ہوئے 13 سالہ اسما بری طرح تڑپ رہی تھی۔ چلی جانا شہزادی، اتنی بھی کیا جلدی ہے، میں خود تجھے تیری ماں کے پاس چھوڑ کے آؤں گی، چل کچھ کھا لے۔ شمیم بیگم نے روتی ہوئی اسما کے سامنے کھانا رکھ دیا تھا، پھر وہ اسے پچکار پچکار کر اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلانے لگی تھی۔ چچی کہاں ہیں، وہ کب تک آئیں گی؟ کھانا کھاتے ہوئے بھی اسما کے لبوں پر کئی سوال مچل رہے تھے۔ تیری چچی نے خود تجھے میرے پاس چھوڑا ہے، تو پھر تو کس بات پہ رو رہی ہے؟ ابھی وہ کچھ ضروری کام سے گئی ہے، واپس آ جائے گی۔ روتی ہوئی اسما چچی کے واپس آنے کا سن کر خاموش ہو گئی تھی۔ دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھی وہ چچی کا بے تابی سے انتظار کر رہی تھی۔ اپنی چچی کے ساتھ وہ بازار تک آئی تھی۔ اس کی چچی نے کہا تھا کہ کچھ ضروری سامان لینا ہے، تو وہ اپنی بیمار ماں کو
चारपाई पर छोड़कर घर से निकल गई थी। लेकिन उसे मालूम नहीं था कि चची बाजार के बहाने उसे किस बाजार में ला बेचेंगी। चची ने खुद उसे शमीम बेगम के हवाले किया था और एक मोटी रकम वसूल की थी। लेकिन 13 साला अस्मा तब भी ये बात नहीं समझ पाई थी कि चची क्या कर रही है। जब चची उसे छोड़कर वापसी के लिए पलटी तब अस्मा को समझ आया कि कहीं कुछ गलत हो रहा है। उसने खूब शोर मचाया, लेकिन चची बहरी किसी औरत की तरह शमीम आरा की हवेली से निकलती चली गई और शमीम बेगम ने उसे अपनी आगोश में भर लिया था। वो बार बार अपनी बीमार माँ को याद करके तड़प रही थी, वापस जाने की जिद कर रही थी। लेकिन शमीम बेगम उसे ये कहकर खामोश करवा देती कि कुछ ही देर बाद उसकी चच्ची उसे आकर ले जाएंगी। भोली भाली मासूम अस्मा ये समझ ही नहीं पाई कि वो कौन से बाजार में आ चुकी है जहां से वापसी का कोई रास्ता ही नहीं। 4 दिन आंसू बहाते हुए ऐसे ही गुजर गए और फिर उसे पता चला कि आज उसकी नथ उतराई की रस्म होनी है। उसे इस रस्म के बारे में कुछ नहीं पता था। शमीम बेगम ने उसे खुद अपने हाथों से सजाया था, दुल्हन की तरह तैयार करके उसे पहली बार भरी महफिल में बिठाया गया और तब जाकर उसे ये बात समझ में आई कि वो किस जगह आ गई है और उसके साथ क्या होने जा रहा है। उसने वहां से भागने की कोशिश की, लेकिन सब बेसूद रहा। उसे कमरा खास में पहुंचा दिया गया जहां उसकी नथ उतराई के लिए एक 40 साला मर्द कमरे में आ चुका था। अस्मा बाई की आंखों से 2 आंसू बहते हुए गौ तकिए में जज्ब हो गए। वो घबरा के उठ बैठी। वो रात आज भी अस्मा बाई की आंखों में पूरी तरह महफूज थी। जा जोहरा, चेक कर, देख नौशी के कमरे से अभी भी क्या चीखों की आवाजें आ रही हैं। अपने जज्बात पर काबू पाते अस्मा बाई को नौशी का ख्याल आया था। वो जानती थी कि आज की रात उस पर कैसी कयामत बीतेगी। सालों पहले वो खुद भी तो इसी मरहले से गुजरी थी। जोहरा उठ के चली गई थी। फिर कुछ देर बाद वो वापस लौटी तो कहने लगी कि ऊपर तो पूरी तरह खामोशी है, लगता है नौशी जल्दी सब कुछ समझ गई है। जोहरा के चेहरे पर एक गहरी मुस्कुराहट थी, जबकि अस्मा बाई ने एक गहरा सांस लिया था। एक और अस्मा इस कोठे का हिस्सा बन गई थी, बिल्कुल वैसे जैसे अस्मा बाई इस कोठे तक आई थी। चल जोहरा, अब तू भी जाके सो जा, मुझे भी आराम करने दे। अस्मा बाई धीरे धीरे अपनी उंगली में चाबियों का गुच्छा घुमाती गुनगुनाती हुई सीढ़ियां चढ़ी थी। अपने कमरे में जाने से पहले वो चंद लम्हे के लिए उस कमरे के बाहर रुकी जहां नवाब शौकत अली और नौशी मौजूद थे। अंदर वाकई गैर मामूली सन्नाटा था और ये बात अस्मा बाई को बहुत अजीब महसूस हुई थी। आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ था कि इस कोठे में किसी नई लड़की की पहली रात हो, पहला गाहक साथ हो और अंदर इस कदर खामोशी हो। जब भी कोई नई लड़की आती थी तो उसकी चीखों की आवाज पहली रात पूरे कोठे में गूंजा करती थी। तो फिर नौशी की आवाजें कहाँ थीं? क्या नवाब शौकत अली ने उसे बहुत जल्दी अपने काबू कर लिया था? अस्मा बाई के जहन में कई सवालात उभर रहे थे, लेकिन कोठे का असूल था कि रात भर गाहक को परेशान नहीं किया जाता था, इसलिए वो दरवाजा नहीं बजा सकती थी। कुछ देर वहीं पे खड़ा रहने के बाद अस्मा बाई अपने कमरे में चली गई। बिस्तर पर लेटकर आंखें बंद करते ही वो माजी के दरीचों में पहुंच गई। मुझे मेरे घर जाने दे आंटी, मुझे यूं दुल्हन नहीं बनना। मेरी माँ बहुत बीमार है, उसे कैंसर है, वो मर जाएगी। अस्मा फूट फूट के रो रही थी। देख अस्मा, बस आज की रात गुजार ले। ये जो आदमी है ना, ये तुझे तेरी माँ के पास लेके जाएगा, लेकिन पहले ये जैसे कहता है वैसा तुझे करना पड़ेगा। शमीम बेगम ने उसे प्यार से अपने गले लगाकर समझाया था। ये मुझसे क्या करने को कहेगा शमीम आंटी? अस्मा मासूमियत से पूछने लगी। शमीम आरा के चेहरे पर मुस्कुराहट आई। मैं आंटी नहीं हूं, मुझे शमीम बेगम कहा करो। दूसरी बात यह कि वो आदमी जैसा कहेगा, जो भी कहेगा, बस मान लेना। चलो शाबाश, अब जाओ और जाकर बैठ जाओ। शमीम बेगम की खास मुलाजिमा ने उसे बिस्तर पर ले जाकर बिठाया था। कुछ देर बाद नशे में चूर गिरता पड़ता एक आदमी अस्मा के पास पहुंच गया था। उसके मुंह से उठती शराब की बू ने अस्मा के होश उड़ा दिए थे। खौफ के मारे वो थर थर कांप रही थी। 40 साला वो आदमी बस अस्मा को देखता ही रह गया था। वो बहुत ही हसीन और खूबसूरत थी। लंबे बाल घुटनों तक थे जो अब बिस्तर पर फैले हुए थे। सुर्ख रंग का शरारा पहने वो दुल्हनों से भी ज्यादा हसीन लग रही थी। शमीम बेगम ने उसे जबरदस्ती नथ भी पहनाई थी।
وہ آدمی اسما کے سامنے بیٹھا بہکی نظروں سے اسے تکنے لگا۔ مجھے گھر جانا ہے انکل، آپ مجھے میری ماں کے پاس چھوڑ دیں گے؟ اسما نے اس سے بھی ایک ہی بات کی تکرار کی تھی۔ ہاں ہاں، کیوں نہیں چھوری، کیوں نہیں، میں خود تجھے تیری ماں کے پاس چھوڑ کر آؤں گا۔ ابھی رات بہت ہو گئی ہے نا، صبح میرے ساتھ چلنا۔ اس کی بات سن کر اسما کی جان میں جان آئی تھی۔ ٹھیک ہے انکل، میں کل آپ کے ساتھ چلوں گی، بس میری اماں کے پاس چھوڑ دینا، وہ بہت بیمار ہے، اسے دوا چاہیے ہوتی ہے۔ اسما کی بات سن کر وہ آدمی زور سے ہنسا تھا۔ جیسے تیری اماں کو دوا کی ضرورت ہوتی ہے نا، ویسے مجھے بھی توجہ اور محبت کی ضرورت ہے۔ تھوڑی سی توجہ اور محبت مجھے دے گی تو میں تجھے تیری اماں کے پاس لے جاؤں گا۔ یہ کہتے ہی اس نے اسما کا گھونگھٹ کھینچا تھا۔ اسما گھبرا کے پیچھے ہٹی تھی۔ ارے ارے چھوری، ڈرتی کاہے ہے؟ دیکھ، میں تجھ سے وعدہ کر رہا ہوں، خود تجھے تیرے گھر لے کر جاؤں گا، لیکن بس میری ایک شرط ہے، تو پریشان مت کر مجھے، تو مجھے تنگ کرے گی نا تو میں تیری اماں کے پاس نہیں لے کے جاؤں گا۔ یہ کہتے ہوئے اس نے بڑی تیزی سے اسما کی نت کھینچی تھی۔ اسما کی ایک زوردار چیخ بلند ہوئی تھی، لیکن وہ اسما کی چیخ کی پرواہ کیے بغیر اسے اپنے بازوؤں میں بھینچ چکا تھا۔ تو بہت خوبصورت ہے چھوری، صحیح دام لگائے ہیں تیرے شمیم آرا نے، پھر ابھی تو انچھوئی کلی ہے، میرے بھاگ بڑے اچھے ہیں۔ شراب کے نشے میں ڈولتے اس نے اسما کی گردن پر اپنے دانتوں کے نشان چھوڑے تھے۔ اسما تکلیف سے بلبلا اٹھی تھی۔ خوف نے اس کے وجود کو اپنے احاطے میں لیا تھا، اور پھر بہت ہمت کر کے ایک جھٹکے سے خود کو آزاد کرواتے ہوئے وہ باہر کی جانب دوڑی تھی، لیکن ابھی وہ کمرے کے دروازے پر بھی نہیں پہنچی تھی کہ وہ آدمی 2 منٹ میں اس کے سر پہ پہنچ گیا۔ اسما کو بالوں سے پکڑ کر اس نے زمین پہ دے مارا۔ زمین پہ گرتے ہی اسما کے ماتھے سے خون کی ایک لکیر پھوٹی تھی۔ وہ گھبرا کے پیچھے ہٹی، اور وہ آدمی زور زور سے کہے لگا تھا، اس کے قریب آ رہا تھا۔ رات کے اس پہر وہ اسے کوئی راکشس معلوم ہو رہا تھا جو اسے نوچنے کے لیے پوری طرح تیار تھا۔ خدا کے واسطے مجھے چھوڑ دو، اسما پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ چھوڑ دوں گا چھوری، کیا ہے نا تجھ سے وعدہ، پھر کیا مسئلہ ہے؟ اس نے اسما کی چولی کو اتنی زور سے پکڑ کے کھینچا کہ وہ پھٹ کے اس کے ہاتھ میں آ گئی۔ اسما نے خود کو اپنے بازوؤں میں چھپاتے مزید خود کو پیچھے کیا۔ وہ دیوار سے جا لگی تھی۔ وہ آدمی ہنستا ہوا اس کے قریب بیٹھ گیا تھا۔ شراب کی بو اور بھی تیزی سے اسما کے حواس باطل کر رہی تھی۔ اسما پر جھکتے اس نے اپنی پوری طاقت سے اس کی گردن کو اپنے ہاتھوں میں دبوچا تھا۔ اسما کو لگا تھا ایک پل میں اس کا دم گھٹ جائے گا، سانس لینا محال ہو گیا تھا۔ ایسے ہی اس نے اسما کو کھینچ کے بستر پہ پھینکا۔ اس کی انگلیوں کے نشان اسما کی گردن پہ پوری طرح نظر آ رہے تھے۔ اس کی ہنسی پورے کمرے میں گونج رہی تھی، اور اسما بے بسی کی تصویر بنی ہوئی تھی۔ تیری ماں تجھے یاد کر رہی ہے، تجھے گھر جانا ہے نا؟ وہ اسما سے پھر وہی سوال پوچھ رہا تھا۔ ہاں مجھے گھر جانا ہے، اسما نے روتے ہوئے التجا کی تھی۔ بس تو پھر آجا میری باہوں میں، صبح کا سورج نکلتے ہی میں خود تجھے تیرے گھر پہنچا آؤں گا۔ وہ اسما سے جھوٹے وعدے کر رہا تھا، اور اسما آنکھیں بند کر کے اس کے وعدوں پر یقین کر بیٹھی، کیونکہ شاید اس کے سوا اور کوئی راستہ بھی نہیں تھا۔ ٹھیک ہے، میں وہی کروں گی جو تم کہو گے، لیکن مجھے میری ماں کے پاس چھوڑے آنا۔ ہاں کیوں نہیں میری شہزادی، چل آجا یہاں بیٹھ۔ اس آدمی نے اپنے پیر کی طرف اشارہ کیا تھا۔ گھر جانے کے نام پر اسما اس کی بات مان گئی تھی، اور ڈرتے ڈرتے اس کے قریب ہوتے اس کے پاس جا بیٹھی تھی۔ سگریٹ نکال میری پاکٹ سے، اس آدمی نے نیا حکم صادر کیا۔ اسما نے تیزی سے سگریٹ نکال کر اس کے ہاتھ میں پکڑانا چاہا، مگر اس آدمی نے سگریٹ اپنے ہاتھ میں پکڑنے کے بجائے اسما کے ہاتھ سے سیدھا اپنے لبوں میں دبایا۔ اب لائٹر سے سلگا بھی دے، وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگا۔ اسما نے اس کی پاکٹ سے لائٹر نکال کے سگریٹ جلا دی۔ وہ بڑی تیزی سے سگریٹ کے کش لگاتے ہوئے دھوئیں کے مرغولے بنا رہا تھا۔ اسما کے لیے یہ دھواں ناقابل برداشت تھا، لیکن گھر جانے کے لیے وہ بس صبر کر کے بیٹھی تھی۔ اور پھر اس آدمی نے اچانک ہی جلتا ہوا سگریٹ اسما کی گردن پہ رکھ کے رگڑ دیا۔ اسما کی دل دوز چیخ ہوا میں گونجی تھی۔ شش، ہونٹوں پر انگلی رکھتے اس آدمی نے اسما کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ شور مت کر، مجھے شور برداشت نہیں، کہہ رہا ہوں نا، تیرا چیخنا چلانا مجھے اچھا نہیں لگ رہا، تو چیخے گی تو میں تجھے زیادہ درد دوں گا، اس لیے بالکل خاموش بیٹھی رہ۔ پاس پڑا دوپٹہ اٹھا کر اس نے زبردستی اسما کے دونوں ہاتھوں کو پیچھے کی جانب باندھ دیا۔
अस्मा को समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या कर रहा है और क्या करना चाहता है। अस्मा के हाथ बांधने के बाद उसने उसके मुंह पर भी टेप लगा दिया। अस्मा की रही सही आवाज भी दम तोड़ गई। सिगरेट हाथ में लिए वो अस्मा के नीम बरहना वजूद के बिल्कुल पास बैठा था। सर से पांव तक अस्मा को देखते हुए उसने सिगरेट को अस्मा के दिल के मकाम पर रख दिया। बंधे हाथ और बंधे मुंह से वो चीख भी ना सकी, बस अपनी ही जगह पे तड़प के रह गई। आंखों से आंसू टपक रहे थे। अस्मा की इस हालत पर वो आदमी और भी जोर से कह कह लगा के हंसा था। मजा आ रहा है ना तुझे छोरी? अस्मा ने नफी में सर हिलाया था। अरे, तुझे अभी मजा नहीं आया? उसने जेब से एक छोटा सा नेल कटर निकाला। उसमें चाकू जैसी कोई चीज बाहर निकली। अस्मा का दिल धक से रह गया था। वो सोच भी नहीं सकती थी कि ये शख्स इस कदर नफसियाती होगा। तुझे पता है, मेरी बीवी मुझे धोखा दे रही है। मेरे पीछे मेरे ही दोस्त से उसकी माशूकी चल रही है। मैं पास जाता हूँ तो मुझे धक्का देके भगा देती है। इसलिए मैं इस कोठे पे आ जाता हूँ। लेकिन पता है क्या, मुझे यकीन हो गया है, ये औरत जात बड़ी कमीनी होती है, बड़ी बदकार, बेवफा। मेरा दिल चाहता है अपनी बीवी की बेवफाई का बदला हर औरत से लूं। उसने चाकू को धीरे धीरे अस्मा के वजूद पर फेरना शुरू किया। अस्मा की सांस खौफ के मारे धूमकनी की तरह चल रही थी। न जाने कब वो उसके जिस्म पर चाकू से घाव लगा देता। धीरे धीरे चाकू अस्मा के पेट पर जाकर रुका। अस्मा तेज तेज नफी में गर्दन हिलाने लगी। मुस्कुराते हुए वो अस्मा के चेहरे पर झुका था। खौफ आ रहा है तुझे? बता, डर लग रहा है? अस्मा ने हाँ में सर हिलाया तो उसने चाकू का दबाव थोड़ा सा और बढ़ा दिया। चल मैं तेरा डर निकाल देता हूँ। वो अजीब सी कैफियत में बोल रहा था। अस्मा तेजी से ना में सर हिलाने लगी। अस्मा का बस चलता तो किसी भी तरह खुद को उस जनूनी शख्स से आजाद करवा लेती, लेकिन वो अस्मा के पैरों को अपने पैरों में दबोच चुका था। जोर जोर से हंसते उसने चाकू का दबाव थोड़ा सा और बढ़ाया। अस्मा की आंखें पूरी तरह खौफ के मारे फट गईं, क्योंकि अगले ही पल उस आदमी ने अपने चाकू से